इन दिनों पाकिस्तान सैयदों की निगरानी में है। शामा की हुकूमत है, सैयदों की हुकूमत है। ये निगरान सेटअप पूरा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर से लेकर पंजाब के निगरान वजीर आला सैयद मोहसिन नकवी तक, सैयद जमाल शाह से लेकर कासिम अली शाह तक और कासिम अली शाह से लेकर वसी शाह तक, और भी बहुत सारे शाह हैं और भी निगरान हुकूमत में बड़े सैयद हैं। लेकिन आज मेरा टारगेट, हमारा टारगेट दो सैयद है, दो शाह है। अच्छा, बड़ी दिलचस्प स्टोरी है, बड़ी पुरलुत्फ स्टोरी है। आपको मज़ा आएगा ये स्टोरी सुन के सारी की सारी ना। एक सैयद जमाल शाह और दूसरा वसी शाह, इन दोनों की स्टोरी है। इनमें से एक झूठा है और एक चोर है। दोनों की बड़ी लाजवाब स्टोरी है। ये स्टोरी मैं शुरू करने से पहले आप दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मेरा इतना मान बढ़ाया कि यार चंद ही दिनों में हमारे सब्सक्राइबर्स 5,000 का हिस्सा क्रॉस कर गए। 5,000 से ज़्यादा हमारे सब्सक्राइबर्स हो गए। इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, सीधी बात है। ये आप दोस्तों की मोहब्बत है। मैंने कोशिश की कि आपके लिए कंटेंट अच्छा बनाऊं और आपने भरपूर साथ दिया। मुझे मेरी मुझना चीज़ की ये छोटी सी जो काविश है, इसमें मोहब्बत के रंग भर दिए। चुन लिया आपने मुझे, मैं आपको सल्यूट करता हूँ। आपको मैंने बताया था कि हमारा जो टारगेट है अगले 3 महीने में हमने 50,000 सब्सक्राइबर्स लेके आने हैं इस चैनल पर। कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं तो आपके लिए कंटेंट बना सकता हूँ अच्छे से अच्छा, अपनी बसात के मुताबिक, अपनी फहम के मुताबिक। सब्सक्राइब का बटन आपने ही पुश करना है, पहला आइकॉन आपने ही इसकी दबानी है। अपने यारों दोस्तों से मेरा चैनल सब्सक्राइब आपने ही करना है, आपके बिना मैं कुछ नहीं। और आपकी दुआओं का भी बड़ा एहसान। बीमारी के बायस जो वीकनेस है ना, आज मैं गिरा हूँ, लेकिन मुझे उठाया हुआ है आप दोस्तों ने। मैं गिरा पड़ा उठ के खड़ा हो गया हूँ ये यूट्यूब चैनल बना के। आपकी मोहब्बतों का मैं कोई, मेरे पास वो शुमार ही नहीं है, वो गिनती नहीं है जिसमें मैं बयान कर सकूँ। और ये जड़े बेली अंजी लंघ जाते हैं ना वे फूक के, और मैं कहना होना करना तो मैं फिर लवेटिया तो निकल गए, सब्सक्राइब नहीं करते। लगता है इन्हों से भी किसी दिन व्लॉग करना ही पैना है। कर लिया करो यार प्लीज़। हमने टारगेट अचीव करना है 3 महीनों में 50,000 सब्सक्राइबर्स का। इसमें आपका साथ चाहिए। जमाल शाह और वसी शाह की तरफ आ जाते हैं। इनमें से एक झूठा है, एक चोर है। बड़ी अजीब दास्तान है जो मैंने आपको सुनानी है। इन दोनों में कुछ कदरें मुश्तरक है। एक तो दोनों आशिक है, आशिक मिजाज। वो पंजाबी का गाना है ना, बड़ियां आशिक मिजाज अखां तेरियां में बदो बदी लड़ी जानियां। ये वही है, आशिक मिजाज अखां लड़ाने वाले। दोनों ने लव मैरिज की। जमाल शाह ने अपनी पहली वाइफ को तलाक उसको होने के बाद अपनी एक स्टूडेंट से शादी कर ली। अच्छा, यहाँ भी और कुछ और शाह आ जाते हैं। इस मिसाल को कायम किया है कुछ बुजुर्गों ने। अशफाक अहमद बानो कुदसिया की शादी आपको याद होगी, उस्ताद स्टूडेंट्स। असगर नदीम सैयद शाह देखा, उन्होंने भी यही किया, अपनी स्टूडेंट से शादी की। और जमाल शाह ने भी अपनी स्टूडेंट से इश्क किया, शादी की। वसी शाह ने मोहब्बत की शादी की। मोहब्बत करने वाले लोग हैं यार ये। लेकिन इनमें से एक झूठा है, एक चोर है। पूरी कहानी सुनाऊंगा। कदरें जो इनमें मुश्तरक हैं वो मैं बता रहा था कि दोनों पीटीवी के एक्टर रहे, पीटीवी के राइटर भी रहे दोनों। वसी शाह ड्रामा निगार रहा, जमाल शाह स्क्रिप्ट राइटर रहे पीटीवी के।
दोनों एक्टर रहे, एक्टिंग की वसी शाह ने भी और एक्टिंग की जमाल शाह ने भी, दोनों होस्ट भी रहे पीटीवी के। इसके अलावा प्राइवेट चैनल्स पे भी वो एंकर हैं, होस्ट है। दोनों में बहुत सारी कदरें मुश्तरक है, दोनों आर्टिस्ट हैं। वसी शाह ने बीकॉम करने के बाद कहा था कि मैंने नौकरी नहीं करनी, सरकारी नौकरी नहीं करनी, और यही कुछ जमाल शाह के साथ भी था। दोनों का बचपन भी अपनी माओ के घेरे में गुजरा। वसी शाह के वालिद छोटी एज में, छोटी उम्र में फौत हो गए, माँ ने पाला। माँ ने कंगन बनाया अपने हाथ का वसी शाह को, और जमाल शाह की माँ ने अपने बेटे को किस तरह से कंगन बनाया, किस तरह से आर्टिस्ट बनाया कि जमाल शाह को बचपन से ही पेंटिंग्स का शौक था, तस्वीरें बनाने का शौक था। वो घर की दीवारों पर रोज़ाना मुख्तलिफ शक्लें, मुख्तलिफ तस्वीरें, मुख्तलिफ पेंटिंग्स बना देता था, और उसकी माँ शाम को वो रोज़ की रोज़ वो सारी दीवारें साफ करती थी। एक दिन जमाल शाह को उनके कुरान पढ़ाने वाले मौलवी साहब ने कहा, तुमने ये शक्लें बनाई हैं तो इनमें अब आपने सांसें भी भरनी हैं, तुम तो ये बड़ा कुफ्र कर रहे हो, अस्तगफिरुल्लाह। जिस तरह से उलमा मुखालिफ थे टीवी के, रेडियो के, लाउड स्पीकर के, अब खुद लाउड स्पीकर नहीं छोड़ते, सारे सोशल मीडिया पे बैठे हुए हैं। ऐसी तस्वीर बनाना, मुजस्मा बनाना, वो बड़े फतवे थे उनके पास। वसी शाह ने, जमाल शाह ने तहिया कर लिया था बचपन से ही कि मैंने आर्टिस्ट बनना है। यही तहिया वसी शाह ने किया हुआ था। वसी शाह, बार बार वसी का नाम आता है। जमाल शाह के वालिद उन्हें डॉक्टर बनाना चाहते थे। उनके बोलान मेडिकल कॉलेज में दाखिले के लिए मेरिट पे थे, वो नंबर पूरे थे, लेकिन घर आके कहा मैं तो मेरिट तो ही थले आ गया, मेरा एडमिशन नहीं हो सकता। बाप ने कहा अच्छा नहीं हो सकता तो चलो फिर पढ़ो, लिटरेचर पढ़ो, हम चाहते हैं तुम्हारे पास डिग्री हो, मास्टर्स डिग्री। बस जमाल शाह चाहते थे कि वो एनसीए में आए। लाहौर के बाबा लाजपत राय का जो बनाया हुआ है एनसीए, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स, उसमें आए, मुसव्वरी सीखे, लेकिन बाप इजाज़त नहीं दे रहे थे। उन्होंने मास्टर्स डिग्री के बाद एनसीए वाला अपना ख्वाब पूरा किया। फिर हुनर कदा के नाम से एक इदारा बनाया जहां वो मुसव्वरी, पेंटिंग सिखाते हैं, और वहीं वो स्टूडेंट आई, ब्याह कर लिया। 1975 में जमाल शाह कोयटा टेलीविजन पर मुतारफ हुए, सिंगर बनना चाहते थे। वहां गाया, स्क्रिप्ट भी लिखा उस प्रोग्राम का। तो बाहर किसी के टीवी पे देखा, घर में देखने की हिम्मत नहीं थी, लेकिन जब घर आए तो बाप ने डंडा उठाया हुआ था कि इधर आए ना, बड़ा सिंगर है। फिर आपको पता ही है ना ऐसे बच्चों के साथ क्या होता है। लेकिन उनके वालिद मौसीकी के शौकीन थे, कुछ सख्त सजाएं नहीं थी उनके पास। वो पूरा घराना ही आर्टिस्ट घराना है। उनके ताया एक बड़े शायर हैं, बड़े पख्तून शायर हैं। उनके भाई फैशन डिज़ाइनर हैं। यार मजहबी घराना सही, लेकिन बाद में नहीं रहा। अब आ जाते हैं वसी शाह की तरफ। वसी शाह ने एक नस्म कही, कंगन। एक ज़माना था कि हमारे लाहौर पे, आज से दो दहाई पीछे जाएं, 2 दहाइयाँ, तो यहाँ चर्चा था 2 शाहों का। आज सैयदा की बारी है भाई। एक थे सैयद फरत अली शाह जांग वाले, और एक चिश्तियाँ वाले सादुल्ला शाह। लाहौर पे इनकी शायरी धड़ा धड़, इनकी किताबें लाहौर में छप रही थी।
اور فروخت ہو رہی تھی. فرج شاہ کی وہ شام کے بعد اور یہ وہ فلان لمکا مختلف کتابیں, شہرت, دولت, سب کچھ آ رہا تھا. درمیان میں سے ایسے سرگودا سے ایک وسطی شاہ آیا اور چھا گیا. انہوں نے ایک نظم کہی, کنگن. کاش میں تیری کلائی کا, وہ کیا ہے نظم, میں آپ کو پوری تو نہیں, کچھ لائنیں سناؤں گا اس نظم کی. تو ایک کوہرام مچ گیا لاہور میں کہ یہ نظم جو ہے نا, یہ وسیع شاہ نے چوری کر لی مجید امجد صاحب کی. یہ مجید امجد صاحب اور یہ وسیع شاہ صاحب, ان کی جو مجید امجد صاحب کی نظم ہے اس کا نام ہے بندہ. میں دونوں نظمیں جو ہے نا اس کی چند لائنیں پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو بات پوری طرح سے سمجھنے میں کوئی دقت نہ آئے. مجید امجد صاحب کہتے ہیں, کاش میں تیرے بنے گوشت کا بندہ ہوتا. بنے گوشت, بن کسے کہتے ہیں؟ گوشت تو آپ کو پتہ ہے نا, سننے والا, جہاں آواز کو کہتے ہیں, آواز کو سننا گوش ہونا. بنے گوش, یہ لو جو ہے کان کی, یہ جو لو ہے نا, اسے بنے گوش کہتے ہیں, اسے بن کہتے ہیں. کاش میں تیرے بنے گوشت کا بندہ ہوتا, رات کو بے خبری میں جو مچل جاتا میں, تو تیرے کان سے چپ چاپ نکل جاتا میں. تو مجھے ڈھونڈتی کس شوق سے گھبراہٹ میں, اپنے مہکے ہوئے بستر کی ہر ایک سلوٹ میں. یہ چند لائنیں, پوری نظم نہیں ہے, نہ یہ ترتیب سے لائنیں ہیں, میں نے کچھ لائنیں چنی اور اس نظم کی سنائی. اب اسی بحر میں, اسی انداز میں, اسی کاش سے شروع کی یہ نظم وسیع شاہ نے, جس سے کھپ ڈری. یہ نظم کنگن. وسیع شاہ کہتے ہیں کہ کاش میں تیرے حسین ہاتھ کا کنگن ہوتا, تو بڑے پیار سے, چاؤ سے, بڑے مان کے ساتھ اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو. تو کسی سوچ میں ڈوبی جو گھماتی مجھ کو, میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا. جب کبھی موڑ میں آ کر مجھے چوما کرتی, تیرے ہونٹوں کی میں حدت سے دہک سا جاتا. یہ بھی ترتیب نہیں ہے یہ نظم کی, میں نے چند لائنیں نظم میں سے چنی ہیں. یہ کچھ ادبی دوست بھی دیکھتے ہیں, وہ یہ نہ سمجھے کہ میں نے غلط نظمیں پڑھ دی. چند میں نے مصرے اپنی پسند کے دونوں نظموں میں سے اٹھائے. یہ نظم 35 سال پہلے مجید امجد صاحب نے کہی, بندہ, اور 35 سال بعد وسیع شاہ نے یہ نظم کہی, کنگن. اچھا بحر ایک ہے, ٹھیک ہے, اوپر والا مصرع بھی جو ہے اس میں بندے کی جگہ کنگن ہے, یہ ٹھیک ہے, انسپائریشن ہو سکتی ہے, لیکن پوری نظم تو نہیں نا چوکلے یار. یہاں تو شاعر مختلف پرانے شاعروں کی پوری غزلیں اٹھا لیتے, اپنے نام سے چھپائے پھرتے, مشاعروں میں پڑھتے پھرتے. مجید امجد صاحب کی بھی ایک کہانی ہے, وہ درویش آدمی, سائیکل پہ پھرنے والا ایک غریب شاعر. جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو مختلف باتیں ہیں. غریبوں کا ہر حال میں برا حال ہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے کوارٹر میں کئی دن پڑے رہے, کسی کو پتہ ہی نہ چلا. پھر کوڑے والے ٹرک میں اٹھایا گیا ان کی میت کو. پھر فیصل آباد سے کچھ لوگ گئے, ان کے پرستار, ان کے دوست, ان کے ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے, انہوں نے جا کے دفن کیا. مختلف باتیں ہیں یار. لیکن دوسری طرف وسیع شاہ پر جب یہ الزام لگا چوری کا, اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ چوری کون سی ہے, جھوٹ کون سا ہے. جمال شاہ نے جھوٹ بولا اپنے باپ کے ساتھ ایک, کہ ہاں میں نے تو میڈیکل کالج داخلہ نہیں مل سکتا, میرا میرٹ نہیں بنتا. یہی صرف ایک جھوٹ, ورنہ وہ بہت نفیس آدمی, کم گو بہت اعلیٰ آدمی. اور یہ چوری وسیع شاہ کی صرف ایک چوری. آپ دیکھیں کہ وسیع شاہ کی شاعری کتنی پاپولر ہے. ان کی وہ لائنیں جو سینے کے تعویذ والی ہیں, مجھے ذاتی طور پر بہت پسند ہے. اچھا یہ انسپائریشن ہوتی ہے کیا اللہ والوں بھی ہو جانا بھائی مصرا, اس میں کوئی بات نہیں ہے.
وہ آپ کو پتہ ہے میں شاعر ہوں، 2 کتابیں ہیں میری، مسعود خضر پوش ایوارڈ دونوں کتابوں کو ملا ہوا، پنجابی کا شاعر ہوں، چلیا جین دیے اور محبت کی دیے، میرے بے شمار اس طرح کے شعر بڑے پاپولر ہیں۔ میری ایک نظم ہے جس کی اوپر کی لائن ہے، ایک اج وہ نظم ہے، اس کا اوپر کا مصرع ہے کہ ایک پھول کھڑیا تیرے رنگ ورگا۔ اچھا، جب میں نے وہ فیس بک پہ پوسٹ کی، وہ پرانی بات ہے، تو لوگوں نے شور مچا دیا کہ آپ نے یہ مصرع چوری کیا ہے وسیع شاہ کا، اور وسیع شاہ حد ہو گئی، وسیع شاہ شیو کمار بٹالوی کا، ان کی وہ نظم ہے اج دن چڑھیا تیرے رنگ ورگا، میں کیا ایک پھول کھڑیا تیرے رنگ ورگا۔ اچھا، اللہ جانتا ہے مجھے، مطلب اتنے سال بیت گئے، مجھے نہیں پتا تھا، میں نے جھوٹ بول کے کوئی انعام نہیں لینا آپ دوستوں سے، میں نے تو رواں روی ایک مصرع کہا، ایک نظم کہی، اور ان کا ایک مصرع تھا اج دن چڑھیا تیرے رنگ ورگا، میں نے کہا ایک پھول کھڑیا تیرے رنگ ورگا۔ اس کے بعد، اس مصرے کے بعد ان کی نظم کچھ اور ہے، میری نظم کچھ اور ہے۔ اسی طرح سے وسیع شاہ کے ساتھ ہے کہ مجید امجد صاحب کی ایک لائن اوپر والی جو ہے کاش سے جو شروع ہوتی ہے، اس کے بعد مجید امجد صاحب کی نظم کچھ اور ہے، وسیع شاہ کی نظم کچھ اور ہے۔ اصل میں پرابلم یہ تھا کہ وسیع شاہ اتنا پاپولر کیوں ہو گیا نوجوانوں میں، کچھ لوگوں نے گدیاں سنبھالی ہوئی تھی نا شہرت کی، ہمارے دوست ہیں سارے، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہ رہا، میں کسی کا مزہ کرکرا نہیں کرنا چاہ رہا، صرف حقائق پہ چھوٹی سی بات کی ہے۔ دونوں نفیس آدمی ہیں، سید جمال شاہ کمال شاہ ہے، بے مثال شاہ ہے، کم گو دھیمے لہجے کا، پاکستان کے لیے وہ کیا ہے انٹرنیشنل ایوارڈز لے کے آنے والا، اور وسیع شاہ محبتوں کا سوداگر، یہ اس کی چوری ہے وسیع شاہ کی مبینہ، حالانکہ وہ بہت بڑا شاعر ہے، چھوٹا شاعر نہیں، اور یہ جمال شاہ کا جھوٹ ہے۔ اتنی سی کہانی ہے جو میں نے سوچا کہ میں آپ کو کمپیئر کر کے پوری کی پوری سٹوری سناؤں، لیکن دعا یہ ہے کہ ہم روڑے پڑے ہیں، برباد ہوئے ہیں۔ 3.5 سال وہ لے گیا، وہ جو اٹک جیل میں اتنی شدید گرمی میں بیٹھا ہے۔ آج میں سوچ رہا تھا کہ یار اتنی شدید گرمی میں بیچارہ خان تو تڑپ رہا ہوگا یار، بڑی زیادتی ہے ویسے، ایمان سے بھی تکلیف ہوتی ہے، لیکن بندہ جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے نا یار۔ نعرے مارتے تھے یہ خان صاحب، آنے دو مجھے، اے سی نکلواتا ہوں جیلوں سے، پنکھے اترواتا ہوں، یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ، بڑے بول جو ہوتے ہیں، انسانوں کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اور یہ 1.5 سال یہ ہمیں رگڑا لگا گیا، یہ ٹاؤٹ، یہ کپڑے بیچنے والا کپڑے بیچ دوں گا، میں تو 30 سال سے ٹاؤٹ ہوں اسٹیبلشمنٹ کا، یہ شہبازہ اس کا ساکہ ڈار۔ بہرحال سبھی دوست جو دیکھیں میرے ولاگ کو، اس دلچسپ ولاگ کو، چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم نے 3 مہینے میں 50,000 سبسکرائبرز کا جو ہے ٹارگٹ پورا کرنا ہے، میرے بازو بننا ہے آپ دوستوں نے، مجھے اٹھایا ہے نا، تو اب سنبھالنا بھی ہے، چلانا بھی ہے۔ اللہ حافظ۔